हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। हियर आई कम विद द मैसेज ऑफ द डे। लेट्स सी कि आज का मैसेज किसके लिए है, किस एनर्जी में है, किस तरह का है। ये एक शॉर्ट वीडियो होगी। अगर आपने मॉर्निंग में देखी आपके लिए गाइडेंस है, और अगर आपने एंड ऑफ द डे देखी तो ये आपके लिए डे रिफ्लेक्शन होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा और इनकी बेसिस पर कोई फाइनल डिसीजन मत बनाइएगा, ठीक है। बहरहाल ये तो मैसेज ऑफ द डे है, तो कहीं ना कहीं आपसे ज़रूर रेजोनेट करेगा। और अगर इसमें से कोई भी बात आपसे मैच नहीं करती तो इट्स ऑल ओके, बिकॉज हर रीडिंग हर किसी के लिए नहीं होती है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स सी के व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ द डे। व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ द डे। व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ द डे। ये बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं। मैसेज ऑफ द डे। उप्स, ये भी इतने सारे बल्क में कार्ड आ रहे हैं क्या, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं। मैसेज ऑफ द डे। मैसेज ऑफ द डे। आई टेक दिस कार्ड, नाइट ऑफ सॉर्ड्स, ये कल भी आया था। एंड देन द जजमेंट, okay, and then finally the Hierophant, okay. और bottom of the deck पर 3 of Wands, Aries, Leo, Sagittarius with Ace of Cups, the Moon. Alright, आपको कोई पर्सन मिस कर रहा है, एक ऐसा इंसान जिसकी ज़िंदगी से आप वॉक अवे कर गए, और काफ़ी इस पर्सन का जो है वो कंसिस्टेंसी बहुत ही कम पुअर रही है। यानी आपकी ज़िंदगी में रहने की, आपके साथ मौजूद रहने की, आपके साथ ऑल्दो इसके साथ आपका टाइम अच्छा गुजरा है, लेकिन एक टाइम आया कि आप इसकी ज़िंदगी से मूव ऑन कर गए। आप काफ़ी हर्ट हुए इस पर्सन की तरफ से। थर्ड पार्टी में डाला था इस पर्सन ने आपको, या फिर थर्ड पार्टी में सिर्फ लवर्स ही नहीं डालते, थर्ड पार्टी में बाज़ दफ़ा कज़न्स, सिबलिंग्स, फ्रेंड्स भी डाल देते हैं कि वो प्रायोरिटी किसी और को देना शुरू हो जाते हैं। तो ये पर्सन आपको अप्रोच करना चाह रहा है, ये पर्सन आपको कुछ ऑफ़र करना चाह रहा है, लेकिन आप लेस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रहे। और आजकल आपका थोड़ा सा ये भी है कि आपका मूड भी थोड़ा सा ना ऑफ चल रहा है। आपको ख़ुद भी नहीं समझ में आ रहा है कि आप क्यों इस तरह की एक इनसिक्योर या मेंटल ब्लॉक एनर्जी में हैं। आप बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हुए हुए हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डनरी इमोशनल हुए हुए हैं। ये पर्सन जिसके बारे में, जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हुए हुए हैं, या कोई ऐसा मामला ये आपसे दूर है या आप इससे दूर हैं, या आप दूर बैठ के किसी एक ऐसे पर्सन के बारे में सोच रहे हैं जो आपसे बहुत ज़्यादा दूर रहता है। और एक डिस्टेंस के साथ साथ एक डिले है आप दोनों के दरमियान, कम्युनिकेशन गैप है, एनर्जी मैच करने का गैप है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो आप एक ऐसे डिसीजन में हैं जिसके अंदर आप चाहते हैं कि अब इसके अंदर एक्शन आ जाए। आप कुछ चीज़ों को बहुत दूर से देख रहे हैं, और कुछ चीज़ें आपने फ़िक्स भी कर दी हैं, लेकिन एक चीज़ को आप होल्ड ऑन किए हुए हैं। आपको लग रहा है कि बस इसका भी मैटर अगर रिजॉल्व हो जाए तो मैं एक्शन की तरफ बढ़ूं। और इमोशनली आपने ये फ़ैसला किया है, आपने प्रैक्टिकल होकर ये फ़ैसला बिल्कुल भी नहीं किया है। आपने इमोशनल होकर ये फ़ैसला किया। आपके इमोशंस बहुत ज़्यादा हाई हुए हुए हैं, आपको बात बात पे रोना आ रहा होगा, या पता नहीं क्या ऐसी सेंटिमेंट्स आपके काफ़ी ज़्यादा इमोशन हाई हुआ। आप किसी की तरफ से चाह रहे हैं कि कोई एक मोहब्बत मिल जाए, कोई सुकून मिल जाए, कोई केयर करने वाला हो। थकन है, पता नहीं क्या चीज़ चल रही है आपके माइंड में, बट आपका मेंटल ब्लॉक लगा हुआ है। इस मेंटल ब्लॉक की वजह से आप जो भी डिसाइड कर रहे हैं उसमें सिर्फ़ और सिर्फ आपको एक्शन लेने की देर है, क्योंकि आप ये फ़ैसला बहुत दिनों से कर चुके हैं लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं कर पाते। अब ऐसा लग रहा है कि आपको लग रहा है कि मेरे लिए तो सबने बहुत ज़्यादा डिले दिखा दिया, अब मैं जो हूँ इसके अंदर किसी न किसी तरह मूवमेंट लेकर आऊँ, मैं इस मामले को आगे की तरफ बढ़ाऊँ, ठीक है। तो ओवरऑल एनर्जी आपकी 3 ऑफ वॉन्ड्स की है। नाउ लुकिंग एट हियर, नाइट ऑफ सॉर्ड्स विद द जजमेंट एंड हेरोफेंट। आप अपने टेम्परामेंट, अपने मिजाज को एक नए तरीके से देखेंगे। आपको लगेगा कि मैं चीज़ों को, जिन जिन चीज़ों पे मैं रश कर रहा हूँ, मैं भाग रहा हूँ, मैं दौड़ रहा हूँ, मुझे उनके पीछे भागना नहीं चाहिए। कुछ चीज़ें अपने वक्त पर ही होती हैं और कुछ अपनी चीज़ें वक्त पर ही होंगी, और हो भी रही हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ भी वक्त पर नहीं हो रहा। लेकिन आप जो है वो एक उजलत में लगे हुए हैं। हो सकता है आज आप इस बात को बहुत डीपली रियलाइज़ करें कि एकदम से ज़िंदगी में एक रिन्यूअल आएगा।
آپ کو اپنی فیملی کے لیے یا اپنے لیے آپ کو لگے گا کہ جیسے آپ انتظار کر رہے ہیں کہ اب وقت بدل جانا چاہیے، اب چیزیں بدل جانی چاہیے، یہ ٹائم چینج ہو جانا چاہیے. تو جن چیزوں کے پیچھے آپ ہو سکتا ہے آپ کی ڈائریکشن میں تھوڑا سا الائنمنٹ کا فرق ہو، آپ کچھ اور سوچ رہے ہیں، ہو کچھ اور رہا ہے، دوڑنا کہیں اور پڑ رہا ہے، غصہ آ رہا ہے، چڑچڑاہٹ ہو رہی ہے، اسی وجہ سے وہاں پہ شاید رونے کا بھی کارڈ تھا آپ کی زندگی میں. اگر میں آج کے میسج میں دیکھوں تو ظاہری طور پر نیکڈ آئی سے بہت ساری چیزیں دکھنے میں نہیں ہو رہی، لیکن اگر اس کو ایبسٹریکٹ وے میں دیکھا جائے، قدرت کے طور پر دیکھا جائے، آپ کی پرسنالٹی کے اویکننگ کے طور پر دیکھا جائے، آپ اسپریچولی بہت گرو کر رہے ہیں، آپ ریلیجن پوائنٹ آف ویو سے بہت گرو کر رہے ہیں، آپ کی زندگی میں ایک بہت بڑا بہت سگنیفیکنٹ نا چینج آپ کو ملے گا، لیکن وہ اپنے ٹائم پر آئے گا. آپ کو لوگ پہچاننے لگے ہیں، آپ کو لوگ بہت زیادہ پائس سمجھتے ہیں، آپ میرڈ بھی ہیں یا آپ کسی میرڈ پرسن سے ڈیل کر رہے ہیں، لیکن ایک ٹائم آ گیا ہے کہ اب بہت ساری چیزیں نا پاور کی فارم میں آپ کے ہاتھ میں ہیں، اسی لیے آپ کو یہ بے چینی، یہ ریسٹلیسنس فیل ہو رہی ہے، غصہ، چڑچڑاہٹ، بھاگنا دوڑنا، عجیب سی آپ کی کیفیت ہو رہی ہوگی، اور آپ یہ تمام چیزیں اپنی صرف اور صرف یہ بھاگ دوڑ، یہ تگ و دو آپ صرف اپنی فیملی کے لیے یا اپنی فیملی سیٹلمنٹ کے لیے کر رہے ہیں. تو آپ ایک ری برتھ کی تلاش میں ہیں، آپ ایک رینیول کی تلاش میں ہیں، آپ بہت شدت سے کسی میٹر کو لے کر بہت دعا مانگ رہے ہیں، اور اس دعا کے لیے میرے خیال سے آپ بہت دور تک جانے کو تیار ہیں. اگر آپ کو کوئی وظیفہ کرنا پڑے، آپ کو کوئی چلہ کاٹنا پڑے، آپ کو کوئی کچھ پڑھنا پڑے، تو آپ پڑھنے کو بھی تیار ہیں، بیکاز آپ بہت اسٹرانگلی بلیو کر رہے ہیں کہ میرا یہ ٹائم جو ہے نا اب آ جانا چاہیے. لیکن رش نہ کریں، کیونکہ یہ جو انرجی ہے یہ آپ کو اپنے گول سے، اپنے ٹارگیٹ سے تھوڑا سا ڈسٹریکٹ کر دے گی. سو ود دا نائٹ آف سورڈز یو نیڈ ٹو ہیو پیشنس، کیونکہ آپ کے پاس جو آنے والی چیزیں ہیں وہ بہت اچھی ہو رہی ہیں. اور اس کو صرف آج کے کانٹیکس میں اگر دیکھوں تو لوگ آپ کو آپ کے عمل سے، آپ کی پریکٹسز سے، آپ کے اعتقاد سے، آپ کے عقیدے سے، آپ کی نیت سے آپ کو جان رہے ہیں، اور وہ آپ کی شدت دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا عقیدہ کتنا اچھا ہے، آپ ریلیجسلی کتنے کنٹرولڈ ہیں، اور آپ اپنے آپ کو ایک بیٹر پرسن بنانا چاہتے ہیں، تاکہ اس کا امپیکٹ صرف آپ پر نہیں، آپ کی پوری فیملی پر آئے. تو یہ ایک چیز آپ کے آج کے میسج آف دا ڈے میں ہائی آرڈر تھنکنگ ہے. یہ لو آرڈر تھنکنگ بالکل بھی نہیں ہے. آپ کا مورائل بڑھا ہوا ہے آج، اور آج آپ ایبسٹریکٹ ورلڈ میں 5D اور 3D ورلڈ کا جو ڈفرینس ہوتا ہے اس کے حساب سے آج آپ کا ایک ریپوٹیشن، آپ کی عزت میں، آپ کے وقار میں اضافہ ہوگا. لوگ آپ کو اسپریچولی اویکنڈ پرسن سمجھیں گے. لوگوں کو لگے گا کہ واٹ ایور ہم نے جو کچھ بھی دیکھا ہے اب تک، ہم نے بہت ساری چیزیں بدلتی ہوئی، تبدیل ہوتی ہوئی دیکھی ہیں. تو لوگوں کے پرسپیکٹیو میں بہت ساری چیزیں ظاہری طور پر آپ کی زندگی میں تبدیل ہوئی ہیں. لوگ آپ کو بہت غصے والا سمجھتے ہوں گے، لیکن اب ڈفرینٹ دیکھ رہے ہوں گے. لیکن آپ کا ابھی بھی گول جو ہے نا وہ کچھ اور ہے، اسی لیے شاید اب آپ چاہتے ہیں کہ اب اس ڈیسیجن میں موومنٹ آ جائے. ٹھیک ہے نا، ایکشن آ جائے. اب آپ کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے، بٹ عجلت نہ دکھائیں، جلدی نہ دکھائیں، غصے پہ کنٹرول کریں، بھاگ دوڑ نہ کریں. ٹھیک ہے. ناؤ لیٹس سی فرام ہیئر. یہاں سے دیکھتے ہیں. پائسیز. اوکے، یہ تو ٹورس تھا، وہ لبرا تھا، یہ لبرا جیمنا ایکویریس تھا، اور یہ پائسیز. فائنڈ یور سینٹر. میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کا گول آپ کا نہ ڈسٹرب ہو جائے. فائنڈ یور سینٹر. آپ کو اپنا سینٹر پوائنٹ دیکھنے کی ضرورت ہے. آپ کہاں سے بگن کرنا چاہتے ہیں، آپ کہاں سے انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کہاں پر آنا ہے واپس. فائنڈ یور سینٹر. اور 12 ویکس میکس اراؤنڈ 4 months. 4 4 8 4 12 3 months. اور ہو سکتا ہے یہ ہو رہی ہو سچویشن آپ کے ساتھ، آپ بہت عرصے سے اس بات کا ویٹ کر رہے ہوں کہ یہ ڈیسیجن فائنلائز ہو جائے، میری لائف چینج ہو جائے. میں ویٹ کر کر کے اب بیزار ہو رہا ہوں، مجھے اب انتظار میرا ختم ہو جائے. لیکن خدا نے آپ کے لیے کوئی اور ہی پلان رکھا ہوا ہے. تو یو جسٹ نیڈ ٹو فائنڈ یور سینٹر. آپ کو اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے جس کو آپ بہت معمولی سمجھ رہے ہیں، اور جس کو آپ بہت بڑا سمجھ رہے ہیں. مے بی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے لیے اس کا بہت بہترین پلان بنا رہی ہے. مے بی کیا، بلکہ حقیقتاً یہی ہوگا. تو پائسیز ہو سکتے ہیں آپ خود، یا پھر آپ کسی پائسیز لوگوں سے ڈیل کر رہے ہیں جو کہ آپ کے اس کام کو ڈیلے کر دیتے ہیں. تو آپ کو ان کے پیچھے نہیں بھاگنا، آپ نے اپنا سینٹر جو ہے نا وہ ڈھونڈنا ہے. ٹھیک ہے. لیٹ سی کہ اینجل نمبر سے کیا افرمیشن آ رہی ہے.
किस एंजल नंबर से क्या अफर्मेशन आ रही है? डबल 5, इवॉल्विंग, चेंज, सब्सटैंशियल चेंज इज़ इन योर फ्यूचर. मैंने कहा था कुछ तब्दीली आने वाली है आपके अंदर. एम्ब्रेस द चेंज, a need to overcome your insecurities and let go of fears. मेंटल ब्लॉक की बात यहाँ पर आई थी कि आपका मेंटल ब्लॉक है, आप इनसिक्योर हुए हैं. जिन चीज़ों को लेकर आप अननेसेसरीली कंफ्यूज होते हैं, कॉन्शियस होते हैं, उनको आपने सोचने की, देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है. आप इस तरीके से उन चीज़ों को लेकर चलें कि जैसे आप कॉन्फिडेंट हैं. और ग्रोथ जो होती है वो बहुत सारी चीज़ों को छोड़कर ही आगे मिलती है आपको. तो अगर आप कुछ चीज़ों में स्टक रहेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे. और आपके अंदर बहुत वज़नदार किस्म की तब्दीली आने वाली है, और वो लिखी भी है आपके मुस्तक़बिल में कि वो होकर रहेगी. तो आप इस चेंज को गले लगाएं. और आपको बहुत ज़रूरत है कि अगर आप किसी चीज़ से डरते हैं कि नहीं यार ये हो जाएगा, मैंने जब कभी भी ये किया है तो हमेशा ये हो जाता है, नहीं, चांस लें एंड गो अहेड. ठीक है. एंड आई एम एवॉल्विंग. एवोल्यूशन एक फ़ेज़ से निकल के नए फ़ेज़ में एंटर होने का नाम है, जो कि बटरफ्लाई एवोल्यूशन आपने एक सबसे कॉमन साइंस में होती है कि वो कैसे अपनी एक फ़ेज़ से दूसरी फ़ेज़ में एंटर होता है. यही वो चेंज होता है. उसका शेप, उसकी अपीरियंस, उसका फंक्शन करना बिल्कुल बदल जाता है. तो बहुत ज़रूरी है कि आप अपने पुराने खोल को पूरा का पूरा उतार फेंकें, ताकि आप नई चेंज की तरफ, नए शेप की तरफ, नए विज़न के साथ जो है ना वो आगे बढ़ें. तो ये आपका मैसेज ऑफ द डे है. कुछ भी आपसे रेजोनेट करे मुझे बताइए. और आज के अफर्मेशन में अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम हैप्पी, आई एम स्ट्रॉन्ग, आई एम कॉन्फिडेंट एंड आई एम इवॉल्विंग. ठीक है. अपना बेहद ख्याल रखें. बाय बाय.